बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मागट। नाजरीन, जैसा कि मैंने आपको अक्सर अपनी स्टोरीज़ में बताया, अपनी हिट स्टोरीज़ में बताया कि सीडीए में चादर और चार दीवारी का बहुत ख्याल रखा जाता है, लेकिन यहाँ पे चादर और चार दीवारी का जो ख्याल रखा जाता है किसी और मानों में रखा जाता है। मेंबर स्टेट अफनान आलम, जो अब एक्स हो चुके हैं, अपने महकमे में जा चुके हैं, उनकी जो 10 अरब रुपए मालियत की जो दिहाड़ी लगाने की कोशिश पकड़ी गई, उसमें वो जो ज़मीन उन्होंने और सिद्रा अनवर साहबा ने मिल के जो अलाट की थी, एक दो ऐसे मुतासरीन को जो पहले अपनी ज़मीन का हिस्सा वसूल कर चुके थे, अब एक और कहानी सामने आई है, एक और सबूतों के साथ जो है अफनान आलम का एक और वारदात जो है वो सामने आई है। रिजवान गनी साहब एक शहरी हैं, उनका कहना यह है कि सीडीए ने ऑक्शन में एक प्लाट रवात इंडस्ट्रियल एरिया का नीलाम किया था, जो उन्होंने 59 करोड़ रुपए से ज़्यादा अदा किया सीडीए को, और उसका टैक्स भी अदा किया, और ये 20 कनाल का प्लाट था। लेकिन फिर क्या हुआ कि पता चला कि जनाब वो जो 20 कनाल का प्लाट है उसके ऊपर जनाब कम से कम जो है 9 कनाल के ऊपर चादर और चार दीवारी का भरपूर इस्तेमाल किया हुआ। एक मार्बल फैक्ट्री ने जनाब अली वहाँ पे चार दीवारी की हुई है, और उस चार दीवारी पे सीडीए के जो करप्ट एहलकार हैं, जो सीडीए की काली भेड़ें हैं, उन्होंने उसके ऊपर चादर डाल रखी है। और जब ऑक्शन किया गया तो सीडीओ ने बिल्कुल स्मार्ट बॉय बन के, बिल्कुल वाइट कॉलर क्राइम का ये होती है वाइट कॉलर क्राइम, कि सीडीओ ने ऑक्शन करते हुए शहरी को नहीं बताया कि वहाँ पे जनाब अली कब्ज़ा भी है, बल्कि सीडीए जब अपनी ज़मीनें फ़रोख्त करता है, ऑक्शन करता है, तो ये यकीन दहानी कराता है कि अगर वहाँ पे कोई कब्ज़ा हुआ तो कब्ज़ा ख़त्म करवा के देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रिजवान गनी साहब जो हैं वो अपनी 20 कनाल ज़मीन के लिए चूँकि मुकम्मल उन्होंने अदायगी की थी, वो धक्के खाते रहे। अफनान आलम ज़बरदस्ती उनको ब्लैकमेल करके उनसे कीमती तोहफे भी लेते रहे। आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे हमारे दरख्वास्त चल रही है रिजवान गनी साहब की। तो इस लिहाज से तो मैं तो समझता हूँ कि मेंबर स्टेट साबिक़ मेंबर स्टेट अफनान आलम जो हैं वो तो करप्शन के कप्तान निकले हैं, कि उन्होंने जनाब किसी को छोड़ा नहीं है। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो सीडीए के जो उनके साथी जो थे उन्होंने उसके ऊपर एक पर्दा डाला हुआ था। और फिर वो रिजवान गनी साहब इंकशाफ करते हैं कि सीडीए के बोर्ड ने इस बात की मंजूरी दी कि चूँकि बाकी पे ताकतवर लोग हैं, मार्बल फैक्ट्री वाले, उनका कब्ज़ा है, लिहाजा 12 कनाल जो है वो रिजवान गनी को दी जाए। तो उसके बदले में वो कहते हैं कि जी 12 कनाल का जो कोरिजेंडम जारी होना था, अफनान आलम साहब ने जनाब अली मुझसे पहले भारी रिश्वत मांगी, फिर वो उसका कोरिजेंडम जारी करने के लिए मुझे कहा गया कि जनाब कीमती तोहफे लाओ, और मैं उनको तोहफे देता रहा, क्योंकि मेरी तो इतनी बड़ी 59 करोड़ रुपया कोई छोटी रकम नहीं है। वैसे कुल मिला के तकरीबन ये 60 करोड़ रुपया बनता है, ये कोई छोटी रकम नहीं है। और कैसे भी ना हो, जब वो अदायगी कर दी हो, एक सरकारी अदारे को अदायगी कर दी, और सरकारी अदायगी के करप्ट एहलकार जो हैं बजाय इसके कि जिस शख्स ने उनको पैसा दिया है उसके हुकूक को सपोर्ट करें, उसका तहफ़्फ़ुज़ करें, वो कब्ज़ा ग्रुपों को सपोर्ट करते रहे। वो चादर और चार दीवारी इल्लीगल इस्तेमाल जो करते हैं, यानी गैर कानूनी तरीके से चार दीवारी करके ऊपर करप्शन की चादर डाल देते हैं, वो उनको सपोर्ट करते रहे। फिर वो रिजवान गनी साहब ये इंकशाफ भी करते हैं कि अफनान आलम साहब जो हैं वो उन्होंने मुझे ये ज़मीन देने की बजाय मुझे मज़ीद सीडीए की तरफ से बताया गया, जनाब जो बाकी मानदा है 8 कनाल के अलावा, जिस पे मार्बल फैक्ट्री का कब्ज़ा है, उसके अलावा 3 कनाल पे और कब्ज़ा ग्रुपों ने चार दीवारी की हुई है, इस पे भी चादर डाली हुई थी सीडीए हुकाम ने। तो नाज़रीन ये देखें कि सीडीए में 2 तरह के कानून हैं। सीडीए में एक कानून ये है कि जो शरीफ शुरफा हैं उनके हुकूक को सल्ब कर लिया जाए। जो लोग शरीफाना तरीके से मुकम्मल अदायगी करते हैं उनको सीडीए उनका हक नहीं देता। लेकिन जो सरदार तनवीर की तरह, जिस तरह सेंटोरस बना है, ये सारी दुनिया को पता है कि थोड़े से पैसे दे के उसने तामीर शुरू कर दी थी, और अभी सेंटोरस के ख़िलाफ़ 17 एतराज़ात हैं, और ये मामला सुप्रीम कोर्ट में है। वहाँ पे सीडीए वाले जाते नहीं हैं। उसकी वजह यह है, जाते क्यों नहीं है सुप्रीम कोर्ट में, वो केस क्यों नहीं लगता, सीडीए खुद नहीं लगने देता, क्योंकि केस लगेगा तो सीडीए की कई काली भेड़ें। और नाज़रीन मैं आपको ये भी बता दूं कि सेंटोरस के एक ख़ास आदमी अफनान आलम साहब भी थे। जितना आप तहकीकात करेंगे, और मैं तो अपील करता हूँ अब अपने हर प्रोग्राम में कि जनाब आर्मी चीफ साहब जो आपने डांग उठाई है वो डॉलर की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के ख़िलाफ़, आटे की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने के ख़िलाफ़, चीनी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने के ख़िलाफ़, ज़रा इधर भी एक ध्यान कर लें कि जो गवर्नमेंट की ज़मीनों पे कब्ज़े कर रहे हैं, जो लोगों के जो शरीफ शुरफा के हुकूक को गस्ब कर रहे हैं, ज़रा एक ध्यान सीडीए बिल्कुल हमारे जो है हसास अदारे का, हमारे मोतबर अदारे का बिल्कुल पड़ोसी है। सिर्फ एक ब्रिगेडियर या एक करनैल को कहना है कि यार ज़रा सीडीए की फाइलें तो देखें यार, इधर क्या
تن مچا رکھی ہے آپ کے پڑوس میں بیٹھ کے. صرف یہ سیاست والی جو کام جو ہے چھوڑ کے صرف ادھر تھوڑا سا ہم نے دھیان کیا تو یقین مانیں ہماری معیشت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. عفنان عالم اب آپ دیکھیں کہ ہمارے حساس ادارے کے پڑوس میں بیٹھ کے اتنی بڑی وارداتیں کرتا رہا. ایک شریف آدمی جن نے 60 کروڑ روپے ادا کیا ہوا ہے، اس کو کہا گیا کہ ہم آپ کو 20 کنال کا قبضہ نہیں دے سکتے، ہم آپ کو 12 کنال کا دیں گے. جب وہ 12 کنال پہ راضی ہو گیا کہ چلیں کہ یار کچھ آ ہی جائے، تو اس کو کہا گیا کہ نہیں جی 3 کنال پہ اور قبضہ ہو گیا. اور وہ قبضہ کس نے کروایا؟ آپ انکوائری کروا لیں، وہ سی ڈی اے کے اپنے اہلکار نہ نکلیں تو میرا نام بدل دیں. سی ڈی اے کے اپنے اہلکار ملوث نکلیں گے. اور یہ جو میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ سی ڈی اے کے دو قانون ہیں. ایک تو شریف شرفا کے لیے ہے کہ سی ڈی اے والے پیسے مکمل لے لیتے ہیں پھر اس کو ادائیگی نہیں کرتے. دوسرا بدماشوں کے لیے ہے، نوسر بازوں کے لیے ہے، جیسا میں نے آپ کو سرنٹورس کا بتایا. اور ابھی سردار تنویر نے ایک اور پلاٹ بھی لیا، اس کی مکمل ادائیگی نہیں کی، اس کی 4 دیواری کی ہوئی ہے. اور اس 4 دیواری کے اوپر جو ہے پردہ سی ڈی اے والوں نے ڈالا ہوا ہے. اب یا تو وہ مکمل ادائیگی کر کے سردار تنویر صاحب پلاٹ لے لیں کہ جی یہ ان کا ہو گیا، لیکن وہ ادائیگی کریں گے انہی ڈیٹوں میں جن ڈیٹوں میں وہ آکشن ہوا پلاٹ. اور لیکن سی ڈی اے کے میں چونکہ ان کے پیرول پہ لوگ ہیں، عفنان عالم صاحب بھی مبینہ طور پہ ان سے مال خطیر جو ہیں وہ وصول کرتے رہے ہیں. اور سی ڈی اے چونکہ ممبر اسٹیٹ کا عہدہ ایسا ہوتا ہے، اور جب معاملات ہونے لگتے تھے ایسے جیسے کہ اس رضوان غنی کے ساتھ ہوا کہ وہ راضی ہو گیا کہ مجھے 12 کنال ہی دے دیں، اسی دوران جناب عفنان عالم کی جو مال بناؤ حص ہے وہ جا کھڑی. ان کی جو ایک رگ جو ہوتی ہے نا کرپٹ لوگوں کی ایک زیادہ ہوتی ہے، وہ پھڑکنا شروع ہو جاتی ہے کہ اس بندے سے میں کتنا مال نکال سکتا ہوں. اور سی ڈی اے میں تو خاص طور پہ جو آتے ہیں دیہڑی دار یہ ڈیپوٹیشن والے، وہ آتے ہی اپنے اثاثے اور اپنے اکاؤنٹس میں بڑھاوے کے لیے آتے ہیں. اور عفنان عالم میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں سی ڈی اے کے جو ایماندار افسر ہیں ان کو یرغمال بنایا گیا. اس میں ایک سیماب صفت آفیسر تھا نیب کا، اس کے خلاف کچھ نہیں ہوا. چیئرمین سی ڈی اے کو اس کے خلاف لکھنا چاہیے، اور عفنان عالم کے خلاف ایف آئی اے کو تحقیقات کرنا چاہیے. اس میں بھی کرنی چاہیے جو 10 ارب کا پلاٹ الاٹمنٹ کا جو کیس ہے سدرا نور کے خلاف بھی کرنی چاہیے. اور اس میں رضوان غنی والے معاملے میں بھی ایک بندے نے فل پیمنٹ کی ہے، آپ اس کو کیوں اس کا پلاٹ نہیں دیتے، کیوں 2 نمبری کرتے ہیں؟ رضوان غنی بیچارہ دھکے کھاتا پھر رہا ہے، وہ 60 کروڑ ادا کر کے سی ڈی اے کے دروازے پہ بیٹھا رہتا ہے کہ جناب مجھے قبضہ لے دیں. لیکن سی ڈی اے والوں جناب بے حس لوگ ہیں، وہ کام کرتے ہیں سردار تنویر جیسے لوگوں کے لیے. اب دیکھیں اسی شہر میں سٹوری وہ بہت بڑی ہے، اداکار رنگیلے کے سینمے کا پلاٹ تھا، وہ کس طریقے سے سی ڈی اے نے جناب علی اداکار رنگیلے، کیونکہ رنگیلا صاحب تو وفات پا گئے، کس طریقے سے سی ڈی اے نے 2 نمبری کر کے ایک بڑے سیاستدان کو وہ پلاٹ الاٹ کر دیا. اور وہ سیاستدان چونکہ پاور میں تھا، اس نے سی ڈی اے کے سارے قوانین کو جناب علی روند ڈالا، سارے قوانین روند کے اداکار رنگیلے کا کراچی کمپنی والا پلاٹ جو ہے اس نے جناب الاٹ کروا کے اربوں روپے میں فروخت کر دیا. وہاں پہ جناب اب عوامی مرکز بن گیا. یہ سی ڈی اے کی ملی بھگت کے بغیر نہیں ہوتا. اور سی ڈی اے میں جو کاریگر لوگ ہیں وہ واردات اس طرح کرتے ہیں کہ تھوڑے سے پیسے جمع کروا کے، جس طرح بالکل بس میں نہیں ہوتا تھا کہ جناب علی اپنی سیٹ پہ کپڑا رکھ دو کہ جناب جب بس فل ہو جائے گی تو پھر آپ آگے اپنا کپڑا اٹھاؤ اور سیٹ پہ بیٹھ جاؤ. حالانکہ اس وقت تک جناب علی بس کی سیٹوں کی قیمت جو ہے وہ زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، لیکن چونکہ کپڑا پڑا ہوتا ہے تو یہاں پہ سی ڈی اے کے جو پلاٹ ہیں مافیا جو ہے ان کے اوپر کپڑا رکھ دیتا ہے. پھر ان کی جب قیمتیں وہی اسی قیمت پہ ہی، پھر معاملات عدالت سے سٹے لے آتے ہیں، پھر معاملات چونکہ چلتے رہتے ہیں، وہی جو کروڑوں میں یہ لیتے ہیں. مثال کے طور پہ یہ 60 کروڑ والا جو پلاٹ ہے، اگر اسی کو یہیں پڑا رہنے دیں، معاملات یوں ہی چلتے رہیں، 10 کنال 12 کنال بھی اربوں میں چلی جائے گی. لیکن سوال یہ ہے کہ جب اس نے آکشن میں لیا اس کا اسی وقت حق 20 کنال کیوں نہیں دیا گیا؟ یہ رضوان غنی کے ساتھ زیادتی ہے. تو رضوان غنی کا ہم انشاءاللہ العزیز بھرپور ساتھ دیں گے. انہوں نے ایف آئی اے میں بھی درخواست دی ہے، انہوں نے چیئرمین سی ڈی اے کو بھی درخواست دی ہے، اور بھی وہ جگہ جگہ درخواستیں دے رہے ہیں. ان کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.